20 रकातें जो हैं ये ज़ईफ रिवायत हैं। ये किताब मेरी नहीं है, देवबंदियों की, बरेलवियों की, हनफियों की ये किताब है जिसके अंदर ये मौजूद है कि ये ज़ईफ रिवायत है। इन्होंने दस दियो कि मैं इस चीज का मुनकिर है ही नहीं कि हुजूर 8 पढ़ते सी। तो फिर नबी से आगे बढ़ना क्यों जाते हो? हाय हाय, सहाबा ने नहीं पता चला नबी तो आगे बढ़ना कुफर है शिरक है। नबी करीम और नबी तो आगे बढ़ना हजरत उमर ने नहीं पता चले, अली पाक ने नहीं पता चला, पाकिस्तान के वहाबी ने पता चल गया है। नहीं है, हजरत उमर से साबित है। ये अब्दुल रज़ाक उठाए इमाम बुखारी के उस्ताद। एहसान होगा अगर ये मुकम्मल डिबेट ही शेयर कर दें। ऐसे चलाएंगे। तरावी है, ये तो नफली नमाज है, तो इसमें बहस करने की क्या ज़रूरत है? हम 8 पढ़ लें या 20 पढ़ लें, अफजल है अगर 20 पढ़ लेंगे, नहीं तो 8 भी जायज़ हैं। मेरे सामने ये सही मुस्लिम हदीस की किताब है। इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मौजूद है। ये सही मुस्लिम की इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 736 नंबर हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युसल्ली बिल्लैल 11 रकातन यूतिरु मिनहा बिवाहिदा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में और गैर रमज़ान में, रमज़ान होता या गैर रमज़ान, इसमें आप 11 रकात अदा करते रात को, और उनमें से 1 रकत जो है वो वितर होती। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। अब यहाँ पर कुछ लोगों को इश्काल भी हो जाता है। जो हमारा पहला इस मौजू पर गुफ्तगू हुई जिसमें हमारे साथ बैठने वाले आलिम अब्दुशकूर हकानी साहब, वो ऐसे फरार अख्तियार किया कि दोबारा से राब्ता भी नहीं है, उनको राब्ता कर रहे हैं, इसके बावजूद नहीं आ रहे। तबीयत बिल्कुल ठीक है, मेरी कल भी उनसे बात हुई है, लेकिन वो आने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ कह के गए थे कि हमने जनाब आपको दलाइल प्रोवाइड करने हैं, लेकिन नहीं। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ना खंजर उठेगा ना तलवार इनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। तो कुछ लोग जो हैं वो कमेंट्स में ये कहते हैं कि ये तो जी गैर रमज़ान वाली बात है, इसमें तरावी का तो जिक्र ही नहीं है। ठीक है, तहज्जुद की नमाज है। तो इमाम बुखारी रहमहुल्लाहुल बारी ने अपनी सही अल बुखारी के अंदर बाकायदा बाब बांधा है किताब सलात तरावी, ब्रैकेट में अस्सौम है। ये सऊदी अरब से बैरूत और लबनान से ये नुस्खा छपा हुआ है दारुल मारफा का, और इसके अंदर जो बाब है वो किताब सलात तरावी है। तो इसके तहत इमाम बुखारी रहमहुल्लाह जो हदीस लाए हैं वो वही हदीस है जिसमें 11 रकात का जिक्र है। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा तो अम्मा जान फरमाती हैं, मा काना यजीदु फी रमज़ाना वला फी गैरिहा अला 11 रकातन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान होता या गैर रमज़ान होता, रमज़ान में उसे हम तरावी कहते हैं, क़याम रमज़ान कहते हैं, और गैर रमज़ान में उसे क़याम लैल भी कहते हैं और तहज्जुद भी कहते हैं। इबादत एक ही है, उसे पहले वक्त में कर लेंगे तो वो तरावी है, वो क़याम रमज़ान है। अगर उसे पिछली रात में जाके करेंगे तो वही तहज्जुद है, वो क़याम। यानी रमज़ान में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब तरावी पढ़ाई है, 3 दिन तो पढ़ाई है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें तहज्जुद नहीं पढ़ी? फिर बहुत ज़बरदस्त सवाल है आपका। 3 रातों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरावी पढ़ाई है, उन 3 रातों में आपका क़याम इतना लंबा था कि सहरी का फौत हो जाने का डर जो है वो सहाबा किराम को हो जाता था। अब सवाल ये है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना लंबा क़याम किया कि सहाबा कहते हैं कि हम सहरी से डर गए कि हम भूखा रोज़ा रखेंगे, 8 पहरा रोज़ा जिसे हम कहते हैं वो रखना पड़ेगा। तो ऐसी सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद कहाँ पढ़ी? तो नहीं पढ़ी जा सकती, इम्पॉसिबल। एक रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 इबादतें इकट्ठी नहीं की। ये नहीं है कि तहज्जुद भी आपने पढ़ी है और तरावी भी पढ़ी है। जब आपने तरावी पढ़ी है तो उस वक्त आपने तहज्जुद नहीं पढ़ी, जब आपने तहज्जुद पढ़ी है तो फिर तरावी नहीं पढ़ी। एक ही रात में 11 रकात ज़्यादा से ज़्यादा इबादत है, और कुछ रिवायात में 13 हैं। अगर वो 13 हैं तो सुबह की 2 सुन्नतें जो हैं फजर के फ़र्ज़ के साथ पहली, उनको शामिल करके 13 है। तो टोटल आपकी रात की जो नफली इबादत थी, या तरावी कह लें या तहज्जुद कह लें, सुन्नतें तो आपने क़यास की है ना, फिर क़यास करके आपने कहा ना। नहीं, उसकी भी हदीस के अंदर वजाहत मौजूद है। मुहद्दिसीन ने, शारहीन ने उसकी बाकायदा वजाहत की है कि वो 13 रकात अगर हैं तो वो सुबह की 2 सुन्नतें हैं। अम्मा जान आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा उसकी राविया हैं। तो बताने का मकसद ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 11 रकात जो हैं वो साबित हैं। ये मेरे पास जो है वो अहनाफ के बड़े इमाम मुअत्ता इमाम मालिक, उनकी किताब है इमाम मोहम्मद की। इमाम मोहम्मद मशहूर ज़माना शागिर्द हैं इमाम अबू हनीफा के। ये मेरे पास दोनों नुस्खे हैं, उर्दू का नुस्खा भी है, अरबी का नुस्खा भी है। और इसलिए मैं अरबी लाया हूँ कि हज़रत साहब ने पिछली दफ़ा कहा था जी ये तो उर्दू ले आए हैं,
میں اس کے باوجود کہ اردو ہماری آڈینس جو ہے وہ زیادہ اردو ہے، میرے پاس اردو بھی موجود ہے اور عربی بھی موجود ہے، جو لوگ اس حدیث پر اعتراض کرتے ہیں جو صحیح البخاری میں یا صحیح مسلم میں ہے کہ یہ تراویح کے متعلق نہیں، تو ان کے اپنے گھر سے کہنا چاہتا ہوں کہ امام محمد جو امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں وہ اس میں فرما رہے ہیں، انہوں نے باقاعدہ باب باندھا ہے، باب قیام شہر رمضان وما فیہ من الفضل، رمضان کی راتوں میں جو قیام کیا جاتا ہے اور اس کی جو فضیلت ہے، اس کے تحت جناب امام محمد جو ہیں امام ابو حنیفہ کے شاگرد، وہ صحیح البخاری کی وہ حدیث جو امام بخاری نے اما عائشہ سے نقل کی ہے وہ اس میں نقل کر رہے ہیں اسی باب کے تحت کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قالت ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیرہ علی 11 رکعتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہوتا یا غیر رمضان ہوتا، رمضان میں تراویح پڑھی جاتی ہے، ساری امت پڑھتی ہے، تو اس کو امام محمد نے تراویح کے طور پہ ایڈمٹ کیا ہے، غیر رمضان ہوگا تو وہ تہجد ہوگی یا قیام اللیل ہوگا، تو فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے۔ تو یہ موطا امام محمد جو ہمارے مخالفین کی ہے کتاب ان کے اندر موجود ہے، اور اسی کے اندر اگر آپ دیکھیں تو اس کی تفسیر یا اس کی تشریح جو ہے بر صغیر کے ایک بڑے چوٹی کے حنفی عالم ابو حسنات محمد عبد الحی لکھنوی رحمہ اللہ نے التلعیق الممجد کے نام سے کی ہے موطا امام محمد کی تشریح، اس میں وہ لکھتے ہیں، اور یہ کتاب اس وقت احناف کی مدارس میں پڑھائی جاتی ہے، مکتبۃ البشرا کراچی سے یہ چھپی ہے، یہ احناف کی بریلوی ہوں یا دیوبندی دونوں کی متفقن علیہ کتاب ہے، اس میں اس کی تفسیر کے اندر جو ہے تشریح کے اندر لکھتے ہیں کہ 3 رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ کرام نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھی، وہ فرماتے ہیں کہ انہو صلی بہم 8 رکعات ثم اوترا وہذا الصح، فرماتے ہیں کہ 3 رات جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح پڑھائی صحابہ کرام کو وہ 8 رکعات اور 3 وتر تھی، وہذا الصح، اور یہ سب سے صحیح ترین بات ہے، اور اسی کے اندر انہوں نے لکھا ہے، اس کا صفحہ نمبر 228 ہے 268 ہے، عربی نسخہ ہے، اور اس میں لکھتے ہیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت کہی جاتی ہے جی 23 رکھتے ہیں، تو فرماتے ہیں کہ یہ تو بالکل ضعیف ہے۔ تو یہاں پر یہ بالکل مسئلہ واضح ہو گیا، میرے پاس بہت ساری کتابیں موجود ہیں، یہ صحیح ابن حبان ہے، اس میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 3 رات جو ہیں وہ تراویح پڑھائی، اس میں سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی شہر رمضان 8 رکعات و اوتر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رمضان کے مہینہ میں جو ہے وہ 8 رکعات پڑھائیں اور وتر پڑھائے، تو 8 اور 3 11 ہمارا مقدمہ اس صحیح حدیث سے صحیح ابن حبان کی 2415 نمبر حدیث اور 2409 نمبر حدیث، اس کی سند بھی بالکل صحیح ہے، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل جو ہے وہ 11 رکعات ہے، اس سے زیادہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھا۔ میرے پاس یہ صحیح ابن خزیمہ ہے، صحیح ابن خزیمہ میں بھی یہی حدیث صحیح سند کے ساتھ موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صفحہ نمبر 138 ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل مبارک کہ آپ نے 8 رکعت تراویح اور 3 رکعت جو ہیں وہ وتر امت کو پڑھا کے دکھا دیا، یہ میرے پاس صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے، صحیح ابن حبان سے بھی دکھا دیا، صحیح ابن خزیمہ میں بھی صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان 8 رکعات والوتر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 رکعت تراویح پڑھائی اور وتر پڑھائے، تو یہ ٹوٹل 11 رکعتیں ہوئیں۔ اسی طرح میرے پاس امام طبرانی رحمہ اللہ کی یہ معجم الصغیر ہے، معجم الصغیر کے اندر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 11 رکعت 3 راتوں کے اندر جو ہے وہ پڑھانا ثابت ہے، اس کے علاوہ جو بھی کہے گا وہ بالکل باطل جو ہے وہ عقیدے کے اوپر ہوگا، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں کر سکتا۔ یہ موطا امام مالک ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے جو عمل لیا، پھر سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حکم دیا، اس میں امام مالک رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ انہو ان صائب ابن یزید انہو قال امر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امی ابن کعب و تمیم الداری رضی اللہ